अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। ग्रामी कदर हजरात, अज असी इसाले सवाब की महफिल विच हाजिर हाँ। अज दा दौर बड़ा तेजी दे नाल गुजरदा है। हर बंदे दी दौड़ लगी है। हर बंदा सोचदा है वे कि काम असी थोड़ा कर लईए ते अजर ओहदा सानू बहुता लग जाए। हर बंदे दी सोच, अगर कोई मजदूरी करता तो भी सोचता है कि मैं दुरानिया काम का थोड़ा होवे ते अजर बहुता लग जाए। यानी कि किसी भी शोबे का बंदा, हर बंदे की सोच ये वे कि बड़ा तेजी नाले दौर सफर करता पिया ते काम जिहड़ा वो थोड़ा करिए ते अजर सानू बहुता लभ जाए। हुण साडा इत्थे इकट्ठियां होण दा जिहड़ा मकसद है ना, इंसान लफज जिहड़ा निसियान विचों निकले आए। इंसान दा माना ये बनदा बहुत ज्यादा भुल जाण वाला, बहुत ज्यादा भुल जाण वाला। ए रल मिल के जिहड़ी 2-4 मिनट गलबात करनी है, ये अल्लाह दी बारगाह च हाजरी लग जे। कदी कदी इंज भी हुंदा कि हाजरी लग जे ना तो भी कमाल दर्जे ते पहुंच जाती है। उसकी एक छोटी जी मिसाल अर्ज करा कि हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी जदों खरीदो फरोख्त का ऐलान होया ना, ते अक्सर तुसां सुनिया कि बुढ़ड़ी जी माई ते कच्चे सूतर दी अट्टी चुकी है ते भी टुरी जाती है पे। ते किसे पूछया माई जी किधर चलियां? आपने फरमाया पुत्रा तेनू नहीं पता यूसुफ अलैहिस्सलाम दी खरीदारी का ऐलान होया, मैं ते यूसुफ खरीदन चली हाँ। ते जिन्हां नाल खिताब हुंदा पिया उन्हां आख्या अम्मा जी मुल्कां दे बादशाह बड़े बड़े हीरे जवाहरात बड़ा कुछ लैके आउंदे ने, उन्हां दे मुकाबले च तुहाडे सूतर दी अट्टी की काम करेगी? ते माई साहबा ने जिहड़ा जवाब दिता ना, फरमाया पुत्रा मैं भी जाननी हाँ कि अट्टी दी कीमत कोई नहीं, लेकिन नीयत इस ते चली हाँ जिहड़ी सफ च यूसुफ दे खरीदार होंदे उस सफ च मेरा भी ना आ जाए। असी इत्थे बैठे हाँ, अल्लाह और अल्लाह दे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा नां लैने आ पे यार, और कुछ भी ना होवेगा ते अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दे जिक्र करने वालियां दे विच ते ना आ जाएगा ना। अगर विच ना आ गया हाजरी लग गई, इंशाअल्लाह बेड़ा पार हो जाए। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह मेरा अल्लाह ते बहाने बहाने नाल चाहता है कि बंदे तू मंग ते सही, वो मेरे बूहे ते आ ते सही, वो मेरे सामने अपनी गर्दन नू झुका ते सही, अपनी जबान ते कोई जुमले लिया ते सही, वो मेरे को कुछ मांग के वेख ते सही। वेख मैं परेशानियां दे दरवाजे बंद करके मैं किवें तेरी दुआ नू कबूल करना। तो ग्रामी कदर हजरात, साडी अपनी गफलत, अपनी साडी कुताही समझ लवो कि असी अल्लाह और अल्लाह दे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे इस कुर्ब तो दूर होंदे जा रहे हैं। साडी मुआशरे दे मुताबिक वेखिया जाए तो निज़ाम की कोई आंदा जी फलां पीर साहब ने बड़ी करनी वाले ने, वो पीर साहब की वलायत कमाल दर्जे दी है। वेखन विच ते पीर साहब नहीं, उन्हां दी वलायत दा कमाल या अल्लाह जानदा या अल्लाह दे रसूल जानदे। उन्हां दे अंदर खाते नूं ते असीं नहीं जानदे, दिल दरिया समंदरों डूंगे ते कौन दिलां दियां जाने। साडियां नज़रां दे विच ते उन्हां दा ज़ाहिर आ रहा है। कोई अलामा साहब ने अल्लाह दा कुरान पढ़ते हैं, सोने नबी दा फरमान पढ़ते हैं, साडे सामने उन्हां दा ज़ाहिर आउंदा पिया, बातन या खुदा जानदा या मुस्तफा जानदे ने। असी बातन ते नहीं जानते। साडियां नज़रां दे विच फलां बड़ा परहेजगार है, फलां बड़ी दुआ करदा है, पता नहीं उहदी दुआ अल्लाह कबूल करे या ना करे। पीर साहब की दुआ पता नहीं अल्लाह कबूल करे या ना करे, अलामा साहब की दुआ पता नहीं अल्लाह कबूल करे या ना करे। पर समझ नहीं आती कि कैसे कैसे ज़हन बन गए ने।
ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਐਸੀ ਵੀ ਹਸਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਕੋਈ ਦੁਆ ਕਦੇ ਜ਼ਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਹਾਲ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਦੁਆ ਕਦੀ ਜ਼ਾਇਆ ਜਾਂਦੀ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਦੁਆ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਮਕਬੂਲ ਹੀ ਮਕਬੂਲ ਹੈ। ਪਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਮੌਕਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਉਸ ਮੌਕੇ ਨੂੰ ਗਨੀਮਤ ਜਾਣਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਦੁਆ ਇੰਜ ਨਾ ਕਰਵਾਈ ਜਾਏ ਕਿ ਆਖਿਆ ਜਾਏ ਦੁਆ ਕਰੋ, ਬਲਕਿ ਕਿਰਦਾਰ ਹੀ ਇੰਜ ਦਾ ਨਿਭਾਇਆ ਜਾਏ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੁਮਲੇ ਆ ਜਾਣ। ਔਰ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ? ਤੇ ਉਹ ਹਸਤੀ ਕੌਣ ਹੈ کہ حضرت عیسیٰ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام، کیونکہ یہ گلاں باتیں کرنیاں نے، کتاب دا ٹائم نہیں۔ جدوں قوم نے آپ دی والدہ تے طرح طرح دیاں گلاں کرنیاں شروع کر دیتیاں تو رب کائنات نے فرمایا اے پیارے عیسیٰ، ہن اپنی ماں دی گود وچ تانوں ممبر سجانا پینا، اپنی ماں دی گود وچ بیٹھ کے تانوں گل سنانی پینی ہے، انہیں اس قوم نو جواب تساں دینا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام 3 دن عمر ہے، کتابہ تفسیر دے اندر ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے قوم نو مخاطب کر کے فرمایا اے میری قوم، انی عبداللہ اتانی الکتاب وجعلنی نبیا۔ سوال پیدا ہویا اے اللہ دے نبی کہ تسی روح اللہ بھی ہو، تہاڈا بڑا مقام ہے، اعتراض تہاڈی امی جی تے پیا ہوندا ہے تے تسی آندے ہو لوکو میں اللہ دا بندہ جے، لوکو مینوں اللہ نے کتاب عطا کیتی ہے، اے لوکو میں اللہ دا نبی بن کے آیا۔ سوال تے بندا ہے نا اے اللہ دے نبی، اعتراض تہاڈی امی جی تے ہوندا پیا تے فضیلتاں اپنیاں پڑھ پڑھ کے سناندے ہو پے۔ اللہ دے نبی دسنا چاہندے نے او کیوں نہیں تانوں سمجھ آؤندی کہ جڑے پتر دا اے مقام ہوئے او دی ماں دا کردار کدے غلط نہیں ہو سکدا، او دی ماں دا کردار کدے غلط نہیں ہو سکدا۔ وہ دسنا چاہندے نے کہ میں اپنی شان دساں، میری ماں دا مقام اونجی پتہ لگ جائے۔ ایسے نبی تے رب کائنات نے فرمایا پیارے عیسیٰ، اگر تساں ماں دی نافرمانی کر لئی نا، اپنی امی نو ناراض کر لیا تے پھر تانوں دی سزا بھی ضرور لبے دی۔ اللہ نے قرآن دے اندر جملے پورے تے پورے وضاحت نہ بیان فرمائے نے، پر کچھ چیزاں ہوندیاں نے نبیاں دی شان دے مطابق عام بندہ بول ہی نہیں سکتا، پر جڑے الفاظ اللہ دے قرآن نے استعمال فرمائے نے نا اس مالک دی شان تے جے عیسیٰ علیہ السلام جیسے نبیاں نو بھی اللہ رب العزت فرماندا ہے کہ ماں دی خدمت کریا جے تے اسی کس کھیت دی؟ سانو چاہیے کہ جنہ دیاں ماواں موجود نے نا پہلی فرصت چی اپنی ماواں کولوں معافی منگ لئیے جے کوئی ساڈی زبان تو جملہ نکلیا تے انشاءاللہ ماں راضی تے رب بھی راضی۔ اللہ رب العالمین سمجھن دی توفیق عطا فرمائے۔ ہن 2 تو 4 منٹ ایک ننا خطیب ہے کہ مفتی اعظم پاکستان مفسر قرآن ترجمہ قرآن صاحب ترجمۃ القرآن نور الایمان مفتی محمد رضا المصطفیٰ ظریف القادری صاحب خلیفہ مجاز آستانہ عالیہ بریلی شریف انڈیا، انہاں دے شگرد محمد آصف علی 2-4 منٹ دی حاضری انشاءاللہ، اس تو بعد علامہ صاحب دا بیان شروع ہے۔